नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मुकर्रम, आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है ख्वाब के अंदर कुरान मजीद पढ़ना या कुरान पाक को सुनना। इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं और हर एक की मुख्तलिफ ताबीर है। मिसाल के तौर पर आदमी ख्वाब के अंदर कुरान पाक पढ़ता है, वो कुरान पाक की ऐसी आयत पढ़ता है कि जिसमें अल्लाह पाक की तरफ से बिशारत है, खुशखबरी है, या ऐसी आयत पढ़ता है कि जिसमें अल्लाह पाक का गज़ब है, या ऐसी आयत पढ़ता है कि जिसमें मिसालें बयान हुई हैं या वाक़यात और किस्से बयान हुए हैं, या कुरान पाक को आधा पढ़ता है या पूरे का पूरा कुरान पाक ख्वाब में पढ़ लेता है, या वो पूरे का पूरा कुरान पाक ख्वाब के अंदर हिफ्ज़ कर लेता है, या वो एक आयत पढ़ता है और वो उसको याद हो जाती है, या आदमी एक चौथाई कुरान पाक पढ़ लेता है, या सूरत आराफ से लेकर सूरत मरियम के दरमियान तक कोई सूरत पढ़ लेता है, या सूरत मरियम से लेके वन्नास तक पढ़ लेता है, या इसमें से कोई सूरत पढ़ लेता है, या 7 सुपारे पढ़ लेता है। ये मुख्तलिफ सूरतें हैं और हर एक की मुख्तलिफ ताबीर है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल ताबीरात.29 को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। ताबीरात को शुरू करते हैं कि आदमी ख्वाब के अंदर ये देखता है कि वो कुरान पाक पढ़ रहा है, तो कुरान पाक का पढ़ना ये हाकिम होने के ऊपर दलील है। अब अगर कुरान पाक आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि वो आयत रहमत पढ़ रहा है या ऐसी आयत पढ़ रहा है कि जिसमें अल्लाह पाक की तरफ से बिशारत है, खुशखबरी है, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि इस आदमी के ऊपर वाजिब हो गया है कि वो शुक्र भी अदा करे और खैरात भी करे, क्योंकि वो खुशखबरी वाले लोगों में दाखिल हुआ। और अगर आदमी ख्वाब के अंदर ऐसी आयत पढ़ता है कि जिसमें अल्लाह पाक का गज़ब है, गुस्सा है, तो उस आदमी को चाहिए कि वो तौबा करे और अल्लाह पाक की तरफ रुजू करे। और अगर आदमी ख्वाब के अंदर कुरान पाक की वो आयत पढ़ता है कि जिसमें मिसालें बयान की गई हैं, या वो आयत पढ़ता है कि जिनमें वाक़यात हैं, किस्से हैं, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि आदमी गुनाहगार होगा। और अगर आदमी ख्वाब के अंदर कुरान पाक की आयत सुनता है तो इसकी ताबीर ये बनती है कि ये राह दीन के अंदर नेक काम करेगा। और अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर ये देखता है कि किसी ने उसके कुरान पाक से पढ़ा लेकिन उसको बिल्कुल भी पता नहीं लगा कि कहाँ से पढ़ा, क्या पढ़ा, कैसा पढ़ा, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि इस आदमी का जो दिल है वो गमगीन होगा, उसको कोई मुसीबत पहुंचेगी। और इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर ये देखता है कि उसने आधा कुरान पाक पढ़ लिया, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि इसकी आधी जिंदगी गुजर चुकी। और अगर ये देखता है कि उसने ख्वाब के अंदर पूरा कुरान पाक पढ़ लिया, तो इसकी 2 ताबीरें बनती हैं। एक ताबीर तो ये बनती है कि इसकी उम्र पूरी होने वाली है, या बाद अहले ताबीर बयान करने वाले ये बतलाते हैं कि इसकी मुराद पूरी होगी। और अगर ख्वाब के अंदर आदमी ये देखता है कि उसने पूरे का पूरा कुरान पाक हिफ्ज कर लिया, तो इसकी ताबीर ये बनती है कि ये आदमी अमानतदार होगा, अमानत की हिफाजत करने वाला होगा। और अगर आदमी ख्वाब के अंदर ये देखता है
کہ اس نے 1/4 قرآن پاک پڑھ لیا، یعنی پڑھتے پڑھتے 1/4 قرآن پاک ہو گیا، یعنی 8 پارے کے قریب یا اس سے کچھ اوپر پڑھ لیا، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ یہ آدمی نیک کام کرے گا۔ اور اگر آدمی خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ سورت اعراف سے لے کے سورت مریم تک پڑھ لیا یا اس کے درمیان کوئی سورت پڑھ لی، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ یہ مخلوق کے اندر مشہور ہوگا اور ان کے کام کرے گا۔ اور اگر کوئی آدمی خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ وہ سورت مریم سے لے کے سورت ناس تک پڑھا اس نے قرآن پاک، یا اس کے درمیان صورتیں پڑھی، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ اس آدمی کی جو بھی مراد ہوگی وہ پوری ہوگی۔ یا اگر آدمی خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ اس نے 7 سپارے قرآن پاک کے خواب کے اندر پڑھے، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ اس سے مصیبت اور رنج ٹل جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ یا اگر آدمی خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ اس نے 1 آیت قرآن پاک کی تلاوت کی اور وہ اس کو یاد ہو گئی، تو اس کی تعبیر اس آیت کی تفسیر کے اعتبار سے ہوگی کہ یعنی اگر وہ اس آیت کی تفسیر کو دیکھیں گے کہ اگر وہ رحمت اور بشارت والی آیت ہے تو پھر جو ہے نا اس کو شکر لازم ہے اور خیرات کرے اللہ پاک کی طرف، یا اگر وہ غضب والی آیت ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ توبہ کرے اور رجوع اللہ کرے، اور اگر وہ مثالوں والی آیت ہے یا واقعات والی آیت ہے تو وہ گناہگار ہوگا، اس کو چاہیے کہ وہ صدقہ کرے، توبہ کرے، تاکہ آنے والی یہ جو مصیبت ہے یہ اس کے اوپر سے ٹل سکے۔ یا اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ اس نے قرآن پاک پڑھ رہا ہے، وہ ناپاک جگہ سے بھی گزر رہا ہے، پاک جگہ سے بھی، یعنی چلتے پھرتے پڑھ رہا ہے، ناپاک اور پاک جگہ کا کوئی خیال نہیں کر رہا وہ آدمی، تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ اس آدمی کے اعتقاد کے اندر خلل ہے، اس آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنے عقیدے کی درستگی کرے۔ اور اسی طرح قرآن پاک کو چھونے کے اعتبار سے، پڑھنے کے اعتبار سے اور بھی تعبیرات بنتی ہیں۔ یا اگر آپ کسی بھی قسم کی خواب کی تعبیر کو جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ میں اپنے خواب بتلائیں، ہم آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر بتلا دیں گے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے یوٹیوب چینل تعبیرات.29 کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔